अस्सलाम वालेकुम अजीज़ तलबा तालिबात। आज हम एक ऐसे मौजू पर बात करेंगे जो आपको कामयाबी से इंग्लिश सीखने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल साबित हो। और इसको हम कहते हैं कि मुस्तकिल मिजाजी। देखिए, बात यह है कि ना सिर्फ इंग्लिश बल्कि अपनी दुनिया में कोई सा भी मकसद हासिल करना है तो आपको मुस्तकिल मिजाजी से उस मकसद को हासिल करने के लिए सारे स्टेप्स पे अमल करना होगा। दुनिया में कोई शॉर्टकट नहीं है सक्सेस का। तो हम इस बारे में थोड़ी सी मजीद मैं आपको बात बताऊं कि सबसे पहले ये है कि आपको मालूम होगा कि मुस्तकिल मिजाजी होती क्या है। मुस्तकिल मिजाजी का मतलब यह है कि आप अपने मकसद को जो जौन सा भी मकसद है हासिल करने के लिए मुसलसल, ये नहीं कि एक दिन हफ्ते में एक दिन पढ़ लिया, अब 5-6 घंटे पढ़ लिए, नहीं, मुसलसल रोजाना की बुनियाद पे आपने कोशिश करते रहना है। तो आप यकीनन 1 महीने बाद, 2 महीने बाद, 3 महीने बाद अब से बहुत ही मुख्तलिफ हालत में, बहुत बेहतर हालत में आपको इंशाल्लाह पाएंगे। तो हालात जैसे भी क्यों ना हो, आपको हर चैलेंज का मुकाबला करते हुए मुस्तकिल मिजाजी से इंग्लिश सीखनी है और उस पर अमल करनी है। और उस पर कोई उस ना कुछ फायदा उठाना है अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में। आप भले आप स्टूडेंट हैं, भले आप फ्रीलांसर हैं, जब जो भी काम कर रहे हैं, आपको इंग्लिश को एक सीखने का यकीनन फायदा होगा। तो एक साहब है, उन्होंने कहा था, द मोर आई ट्रेन द मोर आई रियलाइज दैट नथिंग इज इम्पॉसिबल। ये कहा था जो एक पुराने क्रिकेटर हैं, सचिन तेंदुलकर, इंडिया के। वो एक बहुत बड़े अजीम खिलाड़ी हैं, बल्कि दुनिया में सबसे बड़े वो रन्स रन्स के एतबार से सबसे बड़े खिलाड़ी रहे हैं आज तक की दुनिया में। तो उन्होंने कहा था कि जितनी ज्यादा मैं प्रैक्टिस करता हूँ, जाहिर है वो रोजाना प्रैक्टिस करते थे, जितनी ज्यादा मैं प्रैक्टिस करता हूँ उतना ही ज्यादा मुझे महसूस होता है कि दुनिया में कोई चीज भी नामुमकिन नहीं है। तो यही रूल आप अपने इंग्लिश सीखने में भी लगा सकते हैं कि यही बात इसमें भी लागू होती है। मुस्तकिल मिजाजी से आप ना सिर्फ इंग्लिश बल्कि अपना आप कोई सा भी मकसद हासिल कर सकते हैं। अब इस तरीके से ये है कि अब सवाल ये पैदा होता है कि इंग्लिश सीखने में मुस्तकिल मिजाजी कैसे लाई जा सकती है। कैसे आप रोजाना की बुनियाद पर थोड़ा थोड़ा करके आप तो 2 महीने में, 3 महीने में अपना एक टारगेट अचीव कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो मैं आपसे ये कहूंगा कि आप अपना देखिए कि मुझे 3 महीने में या 2 महीने में मुझे क्या अचीव करना है, मुझे किस लेवल तक पहुंचना है। सबसे पहले तो आपको ये मालूम होना चाहिए, बहुत क्लियर कट। भले आप लिख लें, कॉपी पे लिख लें, कंप्यूटर पे लिख लें, जहां चाहें आप लिख लें कि आप 3 महीने में फर्ज करें आपने किस लेवल तक पहुंचना है। तो किस लेवल तक पहुंचने के लिए बाद उसके बाद ये है कि फिर आपने ये देखना है कि फर्ज करें इतना फासला आपने तय करना है, 3 महीने में आपने 3,000 वर्ड्स या 300 वर्ड्स या 30 वर्ड्स, जो उनसे भी 90 वर्ड्स आपने याद करने हैं। या ये है कि आपने अपनी वोकेबलरी इंप्रूव करनी है, आपने राइटिंग इंप्रूव करनी है, आपने स्पोकन इंग्लिश बेहतर करनी है। जौन सा भी आपने टारगेट अचीव करना है उसको आप छोटे छोटे टुकड़ों में, 15 मिनट के या 30 मिनट के वक्फों के टुकड़ों में आप डिवाइड कर। तो फिर आप रोजाना उन पे अमल करते रहें तो वो आपको जो है वो आप 3 महीने बाद इंशाल्लाह उसका 80% भी आपको मिल गया तो आप यकीनन एक बहुत बेहतर पोजीशन में होंगे। तो देखें, मुस्तकिल मिजाजी के लिए सबसे ज़रूरी चीज़, जैसे कि मैंने आपको बताई, कि एक प्लान बनाना। अपने रोजमर्रा के मुताले के लिए एक खास वक्त मुकर्रर करें, यानी कि आज एक नया लफ्ज सीखना है या एक ग्रामर का एक नया लेसन सीखना है, या ये है अपने कुछ 500 वर्ड्स या 300 वर्ड या इवन के 100 वर्ड्स, 200 वर्ड्स आपने रोजाना की बुनियाद पर लिखने हैं। तो ये जब आपको क्लियर होगा कि ये मेरा टारगेट है, जो मैंने बिगर टारगेट जो रखा हुआ है उसको अचीव करने के लिए ये रोजाना मुझे इतना काम करना है, तो फिर आप यकीन वो मकसद हासिल कर लेंगे। अब बात यह है कि आपको मालूम है कि जैसे कि इमरान खान एक बहुत बड़े क्रिकेटर रहे हैं, तो उन्होंने भी कहा था कि फतह सब कुछ नहीं है, बल्कि जीतने की ख्वाहिश, जीतने की तमन्ना, जीतने की तड़प, भूख, वो सबसे जरूरी चीज है आप में। अगर आपको भूख नहीं है जीतने की तो आप कुछ नहीं हासिल कर सकते। तो इसी तरीके से अगर आप यही फॉर्मूला आप इस्तेमाल करते हैं इंग्लिश सीखने में भी, तो अगर आप कोई ना कोई मकसद आपने 3 महीने में आपने एक खास टारगेट अचीव करना है, तो यकीनन आप इस तरीके से, इस तरीके से एक प्लान पे अमल करके आप वो मकसद बहुत हद तक हासिल कर सकते हैं इंशाल्लाह, मुश्किल हालात के बावजूद भी। तो देखिए, मुस्तकिल मिजाज में सबसे ज़रूरी चीज़ ये है कि आपने रोज़ाना की बुनियाद पर प्रैक्टिस करनी है, भले हालात कुछ ही क्यों ना हो।
ٹھیک ہے، لکھنے کی پریکٹس کرنی ہے، بولنے کی پریکٹس کرنی ہے۔ بولنے کی پریکٹس کرنے کے لیے اگر آپ کے پاس کوئی بھی اویلیبل نہیں ہے تو آپ شیشے کے آگے بولیں، نان اسٹاپ بولیں۔ غلط بولتے ہیں، غلط بولتے ہیں، آپ نان اسٹاپ بولیں۔ آپ اپنے جو اسٹوڈنٹ فیلوز ہیں ان کے ساتھ بولیں یا اپنے کولیگس کے ساتھ بولیں، وہ کہیں گے یہ خپتی ہے، پاگل ہے، یہ ایسے بیوقوفی میں کر رہا ہے۔ یقیناً میں آپ کو اپنی مثال دیتا ہوں کہ میں نے بھی اسی طریقے سے بولنا شروع کیا تھا، اور میرے جو ساتھ والے جو اسٹوڈنٹس تھے یا ٹیچرس تھے ایون کے، وہ بھی کہتے ہیں کہ یہ پاگل ہے، خپتی ہے بالکل، اس کو کیا ہے فضول ہے، انگلش میں الٹی سیدھی مارتا رہتا ہے، ہنستا رہتا ہے۔ لیکن یہ ہے کہ اس سے مجھے یقیناً بہت زیادہ فائدہ ہوا، اور آج تک فائدہ ہو رہا ہے الحمدللہ۔ تو مستقل مزاجی میں یہ سب سے ضروری بات ہے۔ تو اس میں دیکھیں، اگر آپ نے انگلش سیکھنے کے کئی طریقے ہیں، اس میں سب سے پہلا طریقہ تو یہ کہ آپ کتابیں پڑھ سکتے ہیں، گرامر کی کتاب لے لیں یا کوئی سی بھی کتاب کو، ایون کے کورس کی کتاب کو اچھے طریقے سے پڑھ لیں۔ آپ اس کے علاوہ انگلش میوزک سن سکتے ہیں، انگلش کی ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں، پوڈ کاسٹ دیکھ سکتے ہیں، نیوز سٹوریز دیکھ سکتے ہیں، ڈراماز دیکھ سکتے ہیں انگلش میں، یا انگلش موویز دیکھ سکتے ہیں اگر وہ آپ کے اخلاق کو برباد نہیں کر رہی تو مختلف طریقے سے آپ جو ہیں وہ انگلش کو بہتر بنا سکتے ہیں۔ تو دیکھیں، بات یہ ہے کہ آپ کو یہ سفر آسان نہیں ہوگا، انگلش کا یہ سفر آسان نہیں ہوگا۔ انگلش میں آپ کو سیکھنے میں آپ کو یقیناً بہت ساری مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ تو کچھ دن آپ کو شروع میں آپ کو مشکل لگی، لیکن آپ یقین جانیے کہ میں اپنے تجربے کی بنیاد پہ بات کر رہا ہوں کہ مستقل مزاجی سے اگر آپ لگے رہیں تو آپ ان مشکلات کا سامنا کرنا سیکھ لیں اور آگے بڑھتے رہیں، تو ایک دن آپ دیکھیں گے، 3 مہینے بعد ہی آپ دیکھیں گے، 2 مہینے بعد، 3 مہینے بعد آپ دیکھیں گے کہ آپ کے انگلش میں نمایاں بہتری آ گئی۔ تو مستقل مزاجی میں سب سے بڑی خوبی آپ کو معلوم ہے کہ کیا ہوتی ہے؟ بنیادی طور پہ یہ آپ کو کامیابی کے، روزانہ کی بنیاد پہ کامیابی کے، یعنی کہ جو آپ نے گول اپنے سیٹ کیا ہوا ہے اس کے قریب تر لے آتی ہے۔ تو اگر آپ روزانہ تھوڑی تھوڑی سی محنت کرتے رہیں گے تو یقیناً آپ اپنی کوششوں کے ثمرات جو ہیں وہ ایک دن اچیو کر لیں گے۔ تو آخر میں، جیسے کہ میں نے آپ کو شروع میں بتایا تھا کہ ایک سب سے ضروری چیز آپ کو موٹیویشن کے لیے، میں نے عمران خان کی مثال دی یا ٹنڈولکر کی مثال دی، آپ ان کو چھوڑ دیں، بھول جائیں، وہ پرانی ماضی کی باتیں ہیں۔ لیکن آپ کو معلوم ہے کہ آج کل اے آئی کا دور ہے، تو اے آئی کی سب سے بڑی کمپنی دنیا کی انویڈیا ہے۔ انویڈیا بیسیکلی ایک تائیوانیز نے شروع کی تھی۔ تو تائیوانی سی او 61 ایئرس کا بندہ ہے، اس نے کہا کہ بھائی آج کل آپ کو کوئی بھی پروگرامنگ لینگویج سیکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ کیوں؟ وہ جو پروگرامنگ لینگویج آپ کوئی بھی کوڈنگ جو ہے وہ آپ 6 دن، 10 دن، 15 دن لگا کے سیکھیں گے، وہ چند سیکنڈ میں آپ کو وہ رزلٹ دے سکتی ہے۔ لیکن شرط یہ ہے کہ آپ کی ان پٹ، آپ کو انگلش آتی ہو، آپ کو معلوم ہو کہ کس طریقے سے آپ نے کون سا سوال کس طریقے سے پوچھنا ہے، آپ کو وہ لینگویج آتی ہے جو کہ انگلش ہے، ظاہر ہے۔ تو اگر آپ کو انگلش اچھے طریقے سے آتی ہے تو آپ یقیناً دنیا کا کوئی بھی کام ٹیکنالوجی کی دنیا میں کر سکتے ہیں، اور اے آئی میں آپ انقلاب برپا کر سکتے ہیں صرف انگلش کی بیس پہ۔ تو انگلش ساری کی ساری پروگرامنگ لینگویج سے، ساری کی ساری جو بھی آپ کی ٹیکنالوجی کی دنیا ہے، یا اس کے علاوہ فری لانسنگ کی دنیا ہے، یا اس کے علاوہ بہت سارے بزنس میں، انگلش از دا گیٹ وے ٹو سکسیس، انگلش از دا گیٹ وے ٹو نالج۔ تو اس لیے آپ کو انگلش سیکھنا بہت ضروری ہے آج کے دور میں، ٹھیک ہے؟ اور انگلش سیکھنے کا سب سے آسان طریقہ، سب سے بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ مستقل مزاجی سے لگے رہیں، روزانہ کی بنیاد پہ کام کریں۔ میں نے ایک یہ ہے کہ جاتے جاتے آپ کو ایک بات بتا دوں، میں نے بچپن میں ایک کتاب پڑھی، رین اینڈ مارٹن کی۔ اس میں ایک ایسے تھا، انگلش گرامر کی کتاب تھی، اس میں ایک ایسے تھا، تو وہ بندہ کہتا ہے کہ جی میں بچپن سے، جب سے میں نے ہوش سنبھالا ہے، وہ کوئی ہندو بھائی تھا، 1938 کی بات ہے، اس سے پہلے کی بات ہے، کہ جب سے میں نے ہوش سنبھالا ہے میں روزانہ 10 صفحے یا 5 صفحے یا جتنے بھی صفحے ہمیشہ پڑھتا رہا ہوں۔ تو کہتا ہے ایون کہ میں نے شادی کی رات کو بھی وہ پڑھنا مس نہیں کیا۔ تو اگر شادی کی رات پہ بھی بندہ کو مستقل مزاجی سے لگا ہوتا ہے تو یقیناً وہ اپنا مقصد اچیو کر لیتا ہے، جون سا بھی مقصد ہو، جو بھی کام کر رہا ہو، اگر وہ مسلسل کام کرتا رہے۔ تو امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کے دل میں سوال ہو، کوئی بھی مشکل ہو انگلش کے حوالے سے، تو آپ ہم سے رابطہ کیجیے، انشاءاللہ we'll try to get back to you as soon as possible with the right answer۔ ٹھیک ہے، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ ٹل دین، السلام علیکم اور اللہ حافظ۔